अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जाबिर वकास एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वीलॉग 2 के नाम से। जाबिर वकास ऑफिशियल के चैनल से आपको गाहे बगाहे मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर बाखबर रखने की कोशिश का आगाज़ किया है, और इस तमाम कोशिशों में आपका ताउन यही दरकार है कि सबसे पहले कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर का बटन दबाएं जब इस व्लॉग को मुकम्मल आप देख लें, और दूसरों के साथ भी इन मालूमात को शेयर करें। पाकिस्तान में जब ये हुकूमत आई तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इससे पहले कंटेनर के ऊपर भी जो तकारीर की उसमें कहा कि वो माफियाज़ को जो है वो शिकस्त देंगे, माफियाज़ को गिरफ़्तार करेंगे। लेकिन माफियाज़ जो हैं वो यहाँ पर अपना सर्वाइव जो है वो करते दिखाई दिए, चाहे वो गंदम का मसला हो, चाहे वो चीनी का मसला हो, और उसमें उन्होंने अपने करीबी दोस्तों को भी कटहरे में खड़ा करने की कोशिश की, जिनमें जहांगीर तरीन का नाम सफ़े अव्वल में है, खुसरू बख्तियार हैं, उनके भाई और दीगर कई लोग ऐसे। वो तमाम माफियाज़ जो हैं वो किस तरह काम करते हैं, इसके ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट आना अभी बाकी है। शायद जो जुडिशल कमीशन बनता है वो इस हवाले से बेहतर तरीके से बता सके, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज ज़्यादा होते हैं, वो पता कर सकते हैं कि कौन से अफराद किस महकमे में किस तरह साथ देते हैं। लेकिन महकमे किस तरह माफियाज़ के अंडर काम करते हैं और किस तरह ये माफियाज़ पूरे मुल्क के निज़ाम को कड़ी लगा लेते हैं, उसको अपने गिरफ्त में कर लेते हैं, उसकी एक ताज़ा तरीन मिसाल फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी एक इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म के असूलों के मुताबिक एक रिपोर्ट शाया की है। और फाइनेंशियल टाइम्स ये क्लेम करता है कि दुनिया का हर माफिया इटली के माफियाज़ के आगे कुछ भी नहीं है। इटली, जनूबी इटली ख़ास तौर पर, वहाँ पर एक माफिया मौजूद है। उस माफिया का जो नाम है वो है नद्रनगेटा, और मतलब मैं अगर इसके आपको स्पेल कर दूं तो NDRANGHETA। और इस माफियाज़ की जो उठान है या इसको बनाने वाले जो लोग हैं, शायद 1935 या 40 से बात की जाती है उनकी कि वो उस वक्त उन्होंने आगाज़ किया था। लेकिन ये क्या सराइयाँ हैं, कुछ लोग कहते हैं नहीं, ये 1985 में या 1965 में इसका आगाज़ हुआ था। लेकिन इटली के जो नई हुकूमत बननी थी उसमें ये माफियाज़ जो हैं वो ये बात ज़्यादा बेहतर नज़र आती है कि 1985 या 90 के इर्द गिर्द ये माफिया सर उठाने के काबिल हुए थे, क्योंकि 1935 का ये जो दावा किया जाता है वो इसलिए भी दुरुस्त नहीं कि तब मुसोलिनी जो कि बरसर इक़्तिदार था और उस तरह का माहौल था। इटली में तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो जंग दिन दोम के बाद जो हैं वो बदली हैं, फिर उसके बाद नए माफिया सामने आए और सारा कुछ हुआ। लेकिन इस वक्त इस तमाम मामले में इस माफिया ने जो काम किया है वो ये है कि अपनी मनी लॉन्ड्रिंग का जो पैसा है, ब्लैक मनी जो है, उसको वाइट करने के लिए मुख्तलिफ ऐसे रफाही कामों में पैसा लगाना शुरू किया जिसकी पकड़ नहीं हो सकती थी। कोरोना वायरस था, लॉकडाउन था, और लोग मरने लगे। मरने के बाद जाहिर है कि इटली पूरी दुनिया में ख़बरों में रहा, और ख़बरों में रहने की वजह यही थी कि वहाँ पर कोरोना से मुतासर होने वाले जो मरीज़ थे उनकी तादाद सबसे ज़्यादा थी, और उनकी तादाद ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पर जो उससे रिलेटेड चीज़ें थी, ख़ासतौर पर एक तो मरीज़ ज़्यादा आए, दवाइयाँ ज़्यादा चाहिए थी, फील्ड अस्पताल चाहिए थे, इक्विपमेंट जो है वो मेडिकल का वो ज़्यादा चाहिए था, मेडिसन चाहिए थी। इसके अलावा जो लोग डेथ हुई जिनकी, उन सब के लिए कोई ना कोई पैसा अरेंज होना था। अब मुख्तलिफ NGOs की मदद ली गई, प्राइवेट सेक्टर्स की मदद ली गई, और इन तमाम मामलात में एक आम शख्स, चाहे उसका बेटा भी सदर खाने में क्यों ना मौजूद हो, उसको भी वहाँ पर इनके साथ मामला तय करने पड़े। और इन्होंने मुख्तलिफ लोगों से इस बात के ऊपर इत्तेफाक करवाया कि वो उनके प्यारों की डेड बॉडीज़ जो हैं वो इनकी कंपनीज जो बनाई गई हैं, इनका जो एक सिस्टम बनाया गया है, इस सिस्टम के ऊपर इस्तेमाल करते हुए उनकी तदफीन हो जाएगी, उनके बाकी जो रसूमात हैं वो अदा होंगी। तो इन तमाम मामलात में वो सारे पैसे जो हैं वो इंजेक्ट किए गए। इस हवाले से कुछ सीज़न नेटफ्लिक्स पर तो आप देख सकते होंगे, लेकिन इसके ऊपर ओज़र नामी एक इस वक्त भी तीसरा उसका सीज़न आ चुका है। बिल्कुल उसी हूबहू कॉपी के ऊपर इस वक्त वो पैसा जो है वो वाइट किया जा रहा है। उस वाइट किए जाने वाले पैसे की डिटेल इतनी खौफनाक है कि उन्होंने जो फाइनेंशियल टाइम्स ने लिखा है उसका मतलब अगर कहें कि वो कहते हैं कि ये नोबी इटली में माफिया कोरोना का फ़ायदा उठाकर हेल्थ सिस्टम में कुछ इस तरह घुस गया है
کہ منی لانڈرنگ کا نادر موقع یہ سمجھتے ہوئے محکمہ صحت کو ہی اپنے قابو میں کر لیا ہے، اور ورثہ سے پہلے انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کون شخص ہے جو کہ آج اس کی ڈیتھ ہونے والی ہے یا وہ کریٹیکل سچویشن میں ہے۔ ڈاکٹر اپنے ہی ہسپتال میں اندر تب داخل ہو سکتا ہے جب ان کا اپنا کرندہ جو کہ وہاں پر موجود ہے، چاہے وہ ہیلتھ سٹاف کی صورت میں، سیکیورٹی سٹاف کی صورت میں یا کسی بھی سٹاف کی صورت میں وہاں پر موجود ہے، اور اپنی چابی سے وہ دروازہ کھولے گا، پھر ہسپتال کے اندر ڈاکٹر جا سکتا ہے۔ مافیا خود کو باخبر رکھتا ہے کہ کون سا مریض کب تک مرے گا، اور اس حوالے سے جاننے کے لیے ان کے درمیان ایک چپکلش چلتی ہے۔ فرنٹ کمپنیاں، انشورنس کے بل، تدفین کے اخراجات، حکومتی امداد، سب کچھ میں گڑبڑ کر کے یہ مافیا بڑے پیمانے پر منی لانڈرنگ کر رہا ہے۔ فرنٹ کمپنیاں بھی سامنے آتے ہیں، جی یہ شخص تھا، اس شخص کی انشورنس کی گئی تھی، اور انشورنس کے پیسے لواحقین کو جو اتنا حصہ ملنا ہے کمیشن کے طور پر وہ تو ملے گا، باقی جو ہے وہ انشورنس اس کے اکاؤنٹ سے آئے گا، پھر اس کو وائٹ کر لیا جائے گا، کیونکہ ایک دفعہ جو منی بینکنگ سسٹم کے اندر داخل ہو گئی وہ تو وائٹ ہو ہی چکی ہے، کیونکہ اس کو یہ کہا گیا کہ وہ کیونکہ کمپنی کے پاس وہ سیف تھی اور کمپنی اپنی طرف سے اس کو انشورنس کے نام پہ پے کر رہی ہے۔ اسی طرح تدفین کے اخراجات ہوتے ہیں، حکومتی امداد ہے، سب کچھ جو ہے وہ کرا کے یہ مافیاز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ اور یہ ایک دو مافیا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ایک دو فیملیز ہیں، جس طرح ہمارے یہاں پر شریف فیملیز کا نام لے لیں، چاہے وہ کیا نام ہے ترین فیملی کا نام لے لیں، چاہے خسرو بختیار یا گیلانی فیملی، کچھ بھی کسی بھی فیملی کا نام لے لیں جن کے بارے میں سیاسی طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی مافیاز کا حصہ اور مافیا چلاتے ہیں، چاہے وہ زرداری فیملی، بھٹو فیملی کی بات کریں، کہ چاہے وہ زہر بلوچ ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن یہ خاندان جو ہے مافیاز کے اندر جو موجود ہیں یہ کئی سو خاندانوں پر مشتمل ہیں، اور ان کی مالیاتی طاقت کا جو اندازہ لگایا گیا ہے وہ اس وقت 44 ارب یورو کے قریب ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس تمام صورتحال میں کس حد تک یہ لوگ اپنا کام جاری رکھیں۔ اور اگر ہم آپ سے اس چیز کے بارے میں یہ بات کریں کہ ہم تو خیر اس معاملے میں بہت پیچھے ہیں، فائنینشیل ٹائمز کی یہ رپورٹ بتاتی ہے کہ جنوبی اٹلی میں کس طرح مافیاز کام کر رہے ہیں۔ اسی طرح دیگر جو تحقیقات جاری ہیں اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ انٹرنیشنلی ان مافیاز کا کچھ تعلق ان پاکستانی اسمگلروں سے بھی ہے جو کہ یونان، اٹلی اور دیگر کئی علاقوں میں انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہیں۔ اور یہ جو مافیا ہے یہ کس طرح کام کرتا ہے پاکستان کے اسمگلروں کے ساتھ، اس حوالے سے ایف آئی اے کو تحقیقات کرنی چاہیے۔ تحقیقات جاری بھی رہتی ہیں ہیومن اسمگلنگ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پر، لیکن جو یہاں سے لوگ جسے ہم کہتے ہیں نا ڈنکی لگانا، وہ لوگ کس کو وہاں پیسہ پکڑاتے ہیں کہ وہ وہاں پہ ان کے کاغذات بنا کر دیتے ہیں، ان کو وہاں سے ان کو آگے پہنچاتے ہیں، ان کو جابس کرواتے ہیں، یا اگلا بارڈر اٹلی کا بارڈر پار کر کے آگے کسی اور جگہ پہنچنا ہے تو اس حوالے سے بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ تاہم اس حوالے سے تو ظاہر پاکستان میں موجود جو ادارے ہیں ان کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے کہ کہیں آنے والے وقت میں اتنا بڑا مافیا جو کئی سو خاندانوں پر مشتمل ہے وہ پاکستان میں اپنی جڑیں نہ پھیلائے اور یہاں پر جرائم کی دنیا کو آباد نہ کر دے۔ اس ویڈیو کو پسند کرنے کا بہت شکریہ، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔